मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद ऑफिशियल। सही हदीस में है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि पिछली उम्मतों में ईसाइयों का ज़माना था और ईसाई मज़हब उस वक्त बरहक था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक बादशाह का, यानी हदीस का पूरा मैं मफ़हूम बयान कर रहा हूँ, एक बादशाह था, उसके पास एक जादूगर था। तो ये बादशाह लोगों को उल्लू बनाते रहते हैं ना, जादू वादू दिखा दिखा के लोगों को अकीदत रहे। तो वो जादूगर जब बूढ़ा हो गया तो उस जादूगर ने बादशाह से कहा कि मैं मरने वाला हूँ, तो कोई ऐसा नौजवान हो जिसको मैं ये जादू सिखा दूँ ताकि वो तुम्हारे काम आ सके। तो कोई नौजवान हो ताकि ज़रा लंबी उम्र हो, तुम्हारी खिदमत कर सकेगा। तो एक ख़ानदान था, उन्होंने अपना बेटा दे दिया कि भाई अच्छा है, ये जादू सीखे और बादशाह के पास रहेगा। तो वो नौजवान जब जादूगर के पास जादू सीखने के लिए आता था तो रास्ते में एक राहिब का घर था। राहिब जो ईसाई मज़हब पर हुआ करते थे और अल्लाह अल्लाह किया करते थे, इबादत किया करते थे। राहिब दरमियान में पड़ता, ये नौजवान उस राहिब के पास जाता, दरमियान में राहिब के पास जाता। राहिब इसको दीन की बातें बताता, तौहीद की दावत देता और बताता कि जादू अच्छा काम नहीं है, मज़हब की तो यही दावत है ना। और जब ये जादूगर के पास जाता तो जादूगर इसको वही फलीते पलीते और संगदिल महबूब, आपके ये टोपी ड्रामे तो जादूगर लेके चल रहे होते हैं, और ये लेकर आओ और मुर्दा, ये मैं अपनी तरफ से तशरीह कर रहा हूँ, हदीस में इतनी तशरीह नहीं है, लेकिन यही करता होगा ना। हदीस में तो बस इतना है कि जादूगर के पास आता तो राहिब के पास से होता हुआ जाता, और जाते हुए भी राहिब के पास से, यानी घर से आते हुए भी राहिब के पास से और वापसी पे भी राहिब के। तो राहिब की बातें ज़्यादा उस पर असर करने लगी। लेकिन वो जादूगर उसको यही फलीते पलीते गंदी बातें जो जादूगरों में होती हैं और हवाई बातें। तो ये जो नौजवान था ना, इसको राहिब की बातें अट्रैक्ट करने लगी कि यार इसकी तालीमात पाकीज़ा हैं, साफ़ सुथरी, खुद भी साफ़ सुथरा रहते हैं जो मजहबी लोग होते हैं, नहाना धोना। जादूगर तो गंदे पली उसमें रहते हैं हर वक्त, गंद में। तो ये क्या हुआ, ये मुसलमान हो गया, यानी उस वक्त ईसाई मज़हब इसने कबूल कर लिया जो बरहक मज़हब था। राहिब के हाथ पे ये क्या हो गया, मुसलमान। राहिब ने इसे कहा कि देखो, जब अगर तुम बादशाह को पता चल जाए ना कि तुम मुसलमान हो गए हो, तो मेरा नहीं बताना कि मेरे हाथ पे, वरना बादशाह मुझे कत्ल कर देगा। इसने कहा ठीक है, नहीं बताऊंगा। तो ये नौजवान को अब अल्लाह ने, चूंकि इससे दीन का काम लेना था बहुत ज़्यादा और इसकी बड़ी कुर्बानी थी, जादू में तो करोड़ों रुपए पैसा है, यहाँ पर पैसा भी नहीं। तो अब इसकी कुर्बानी की वजह से अल्लाह ने क्या किया, इसके हाथ पे करामतें जाहिर करना शुरू कर दी ताकि लोग इसकी तरफ माइल हों और ये बताए कि ये जादू नहीं है, बल्कि ये कौन कर रहा है, अल्लाह कर रहा है। तो बाज़ दफ़ा अल्लाह किसी से काम ले लेते हैं बड़ा। तो अब क्या हुआ कि जनाब ये मादरजाद नाबीना के आंखों पे हाथ रखता, उसकी बिनाई लौट आती। ये कोढ़ के मरीज पे हाथ रखता, वो उसको शिफा मिल जाती। ऐसे अजीब अजीब काम इसके हाथ पे जाहिर होना शुरू हो गए। तो बादशाह ने कहा भाई ये तो बड़ा जादूगर बन गया है, और ये बुढ़े ने तो इसको बड़ा टाइट से, बुढ़े से भी आगे निकल गया ये तो जो जादू सिखा रहा था। बादशाह बड़ा खुश हुआ। तो बादशाह ने इसको बुलाया कि हमें तुम्हारे बारे में खबर पहुंची है, तुम तो भाई यूं भी कर रहे हो, ये भी कर रहे हो, ये भी कर रहे हो, तुम तो बड़े माशाल्लाह फंटर, माशाल्लाह तो नहीं कहा होगा, नहीं फंटर बन गए। तो इसको अब मौका मिल गया। इसने कहा भाई बात यह है कि ये सब कुछ अल्लाह कर रहा है, मैं नहीं कर, सिर्फ हाथ मेरा है, करने वाला कौन है, अल्लाह। बादशाह तो काफिर था, वो तो अल्लाह को मानता नहीं था। उसको ये खतरा हुआ कि ये तो लोगों को अल्लाह की तरफ दावत दे रहा है, तो लोग तो अल्लाह की कुदरत पे यकीन करेंगे, मेरी दुकान क्या हो जाएगी, बंद। तो बादशाह अब इसको कत्ल नहीं करना चाहता था, क्योंकि बादशाह कह रहा था ये बड़ा कीमती आदमी है, इसके हाथ पे ऐसी ऐसी चीजें जाहिर होना, अगर ये मेरा बन जाए तो मेरे लिए बहुत मुफीद हो सकता है। तो बादशाह ये चाह रहा था कि इसको डरा डरा के कत्ल, यानी डराए, कत्ल की धमकियां दे ताकि ये कत्ल ना हो और ये मौत के खौफ से जो है ना ईमान छोड़ दे। खैर, इसको पहले तो इतना मारा गया, इतना टॉर्चर किया गया कि इसने राहिब का नाम बता दिया कि मैं उसके हाथ में हूं। ज़ाहिर है इंसान एक हद तक मार बर्दाश्त करता है। तो राहिब को लाया गया और राहिब का सर कलम कर दिया गया, वो बेचारा शहीद हो गया। कितना मुबारक राहिब होगा जिसका हदीस में तज़किरा आ रहा है। तो और इसको क्या किया गया कि इसको बादशाह ने कहा कि लोगों से कहा, अपने दरबारियों से, कि इसको लेके जाओ पहाड़ पे और नीचे खाई दिखाओ, इसको डराओ
ٹھیک ہے نا, اور اس سے کہو کہ یہ عیسائیت چھوڑ دے, نہیں چھوڑتا تو ہم تمہیں یہاں سے گرا کے ہلاک کر دیں گے. تو اس کو لے گئے, اس نے کہا ہلاک کر دو, میں تو عیسائیت نہیں چھوڑنے والا. تو اللہ کی قدرت کیا ہوئی ہے کہ وہ پہاڑ پہ ایسا کچھ زلزلہ آیا, وہ سارے مر گئے اور یہ بچ گیا, اکیلا واپس آ گیا. تو بادشاہ نے پھر لوگوں کو کہا کہ اس کو سمندر میں لے جاؤ. اچھا, اب یہ خبریں لوگوں میں مشہور ہونا شروع کی, ایک نوجوان ہے بھائی وہ اس طرح کا ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ پہ مشہور کر رہے ہیں نا, تاکہ اس سے کام لینا ہے اللہ تعالیٰ نے. تو اس کی خبر کہ بھئی یہ تو آنکھوں پہ ہاتھ لگائے تو بینائی واپس لوٹ آتی ہے. تو یہ سب کو یہی کہتا بھئی میں یہ نہیں کر رہا, یہ اللہ پر ایمان لے کر آؤ, یہ میں نہیں کر رہا, یہ اللہ کر رہا ہے, تو اللہ کی قدرت پر ایمان لے کر آؤ. تو اب اس کے یہ واقعہ بھی مشہور ہونے شروع ہو گئے, بھئی پہاڑ سے گرایا نہیں مر رہا. تو اس کو سمندر میں لے کر گئے, بیچ سمندر میں بادشاہ نے کہا اس کو غرق کر دینا اگر یہ ایمان نہ لے کر آئے. تو ڈرایا نہیں, یعنی ایمان نہ چھوڑے, اگر یہ ڈرایا وہی اثر نہیں ہوا اس کے اوپر. تو وہ کشتی الٹ گئی, سارے مر گئے, اس کو اللہ نے بچا لیا, یہ پھر واپس لوٹ آیا. کشتی الٹ گئی یا کیا ہوا مجھے پوری تفصیل جتنی حدیث میں ملتی ہے, بس یہ کہ وہ غرق ہو گئی, یہ بچ گیا. تو جب یہ واپس آیا تو جب بادشاہ نے ساری کوششیں کر لی کہ بھئی یہ اچھا لوگ آہستہ آہستہ مسلمان ہو رہے ہیں, تو اس نے بادشاہ کو کہا کہ اے بادشاہ, اگر تو مجھے قتل کرنا چاہتا ہے تو جو طریقہ میں بتاؤں نا اس طریقے سے قتل کر. اب لوگوں میں تو شہرت ہو چکی تھی کہ بادشاہ نے سارے حربے استعمال کر لیے مگر یہ قتل نہیں ہو کے دے رہا. اس نے کہا جو طریقہ میں بتاؤں گا اس طریقے سے تو مجھے مارے گا تو میں قتل ہو جاؤں گا. بادشاہ تو چاہ رہا تھا اس سے جان چھڑائی, ہے تو ہمارے لیے مصیبت بن گیا ہے. بادشاہ نے کہا کیا طریقہ؟ اس نے کہا بھائی چوک پہ کھڑا کر کے میرے اوپر تیر مار اور یہ کہے بسم اللہ و ربی ھذا الغلام, بسم اللہ ربی ھذا الغلام, اللہ کے نام سے جو اس لڑکے کا رب ہے. یعنی اس نوجوان نے یہ قربانی دی کہ جب یہ بادشاہ یہ اناؤنس کرے گا نا, یہ لفظ بولے گا, تو لوگ کہیں گے بھئی اللہ کا نام لینے سے تو قتل ہو رہا ہے, ویسے قتل نہیں ہو رہا. یعنی بسم اللہ کی برکت بھی سامنے آئے گی اور لوگ اللہ پہ اور یقین کریں گے. تو نوجوان نے یہ قربانی دی. تو جب اس کو اس طرح سے چوک پہ کھڑا کیا گیا اور اس کے تیر مارا گیا نا, تو جب بسم اللہ ربی ھذا الغلام کہا گیا, یہ تیر اس کی کنپٹی پہ لگا اور اسی وقت یہ شہید ہو گیا. لیکن اچھا, اس نے یہ بھی کہا تھا کہ پورا شہر اکٹھا کر لو, یہ سب کے سامنے ہونا چاہیے, اکیلے میں نہیں, کیونکہ یہ چاہ رہا تھا یہ دعوت سب کے پورے شہر کو پہنچ جائے. اور تو جب پورا شہر اکٹھا کر لیا گیا اور اس کے تیر لگائے, یہ جناب گرائے, پورے شہر نے بیک زبان ہو کے کلمہ پڑھنا شروع, سارے مسلمان ہو گئے. جو اس وقت جو عیسائی مذہب برک تھا, سب اللہ کی دعوت, اللہ پر ایمان لے آئے اور بادشاہ کے رب ہونے کی, بادشاہ تو اپنے آپ کو رب کہتا تھا, سارے مسلمان ہو گئے. آپ کو پتہ ہے جو حکومتی پٹھو ہوتے ہیں نا, وہ کبھی بھی وہ نہیں ہلتے چاہے کچھ بھی ہو جائے. جو بادشاہ کے درباری ہوتے ہیں نا خاص, بہت کم ان میں لوگوں کو ایمان کی توفیق ملتی ہے. تو قرآن کی تاریخ سے بھی پتہ چلتا ہے کہ ظالم بادشاہوں میں بعض دفعہ پوری قوم ان کے خلاف ہو گئی, لیکن ان کے جو درباری ہیں وہ ان کا ساتھ نہیں چھوڑتے. تو ایسا ہی ہوا کہ پوری قوم مسلمان ہو گئی, لیکن جو بادشاہ کے درباری تھے, اس کے خاص لوگ تھے جو ہر وقت بادشاہ کے ساتھ رہتے تھے, وہ بادشاہ کے ساتھ تھے. تو بادشاہ نے یہ کہا کہ بھائی یہ تو پوری قوم ہمارا دین چھوڑ دیا اس نے اور مجھے خدا ماننے سے انکار کر دیا ہے, اب ایک ہی حل ہے کہ ان کو زبردستی